हैदराबाद और सिकंदराबाद का मशहूर भरोसेमंद इदारा डील्स डन प्रॉपर्टी डीलिंग सर्विस। बाबा अकबर खान जी जीवन की बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान मात्र 72 घंटों में करते हैं, वो भी फोन पर। रियासती वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली ने गजवेल के 11 शहीदान अलैहि रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह पर हाजिरी देते हुए गुल पेश किया और फातिहा ख़वानी पढ़ी। इस मौके पर उन्होंने दुआ करते हुए हुकूमत तेलंगाना की तरक्की और आवाम की फलाह व बहबूद के लिए दुआ फरमाई और वज़ीर आला कल्वाकुंटला चंद्रशेखर राव और उनके अफराद खानदान की दराजी उम्र और सेहत याबी के लिए दुआएं फरमाई। बादजा गजवेल की तंजीमुल मसाजिद की जानिब से मदीना मस्जिद में वज़ीर दाखिला रुकन खानसाज कौंसल यादव रेड्डी सदूर नशीन प्रताप रेड्डी मसीउल्लाह खान माधव हुसैनू ZPTC मल्लेश जाफर खान और दीगर को तहनीत पेश करते हुए गुल व शाल पोशी की गई। मज़ार शरीफों में जो औलिया अल्लाह के मज़ार है, हमेशा हम दुआ करते हैं क्योंकि अल्लाह औलिया अल्लाह जो होते हैं वो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं। हम लोग वहाँ जाकर हमेशा उनसे गुजारिश करते हैं, आप अल्लाह के वली है, आप अल्लाह से दुआ कीजिए अल्लाह ताला तेलंगाना में तरक्की अता फरमाए, तेलंगाना में गंगा जमुना तहजीब को फरोग किया जाए, तेलंगाना की तरक्की और सीएम की दराजी उम्र उनके इक़्तिदार के लिए दुआ कीजिए। जितने लोग यहाँ शरीक हैं मैं सबका फतन दिल की गहराई से शुक्रिया अदा करता हूँ, मीडिया भाइयों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ और इस मस्जिद के सदर ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबराह सदुद्दीन ओवैसी ने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को मुल्क में बेरोजगारी के ताल्लुक से तनकीद का निशाना बनाया और मजाक उड़ाया। उन्होंने कहा कि वो एक नौजवान से होटल में मिल चुके हैं जो जिंदगी की सूरत हाल के बारे में लतीफे के जरिए तफसीलात बताता था। मैं जिस लड़की से शादी करना चाहता हूँ उसने मुझसे आकर कहा कि आपकी सरकारी नौकरी कब लगेगी, पप्पा लड़का ढूंढ रहे हैं, जिसके ताल्लुक से ओवैसी ने शख्स के बारे में रैली में ये बात कही। ओवैसी के मुताबिक शख्स ने अपनी गर्लफ्रेंड को बताया कि मोदी सरकार पर भरोसा मत करो, तुम शादी कर लो। ओवैसी ने मजीद उस शख्स का हवाला देते हुए मोदी को मुल्क में सरकारी नौकरियों की कमी के बारे में तनकीद की। साल 2024 तक रोजगार मुहैया करने के वादे पर तनकीद करते हुए बीजेपी ने 2014 आम इंतखाबात में मुहिम के दौरान ऐलानात किए थे। AIMIM सरबराह ने कहा कि PM मोदी ने 2 करोड़ रोजगार का 2014 में वादा किया था। 8 बरस हो चुके हैं और अब ये कहते हैं कि 2024 तक 10 लाख रोजगार देंगे। 16 करोड़ रोजगार अब तक उन्हें देना था, लेकिन अब ये 10 लाख रोजगार कम हो गए हैं। AIMIM गुजरात असेंबली के लिए आने वाले इंतखाबात में 14 निशस्तों पर मुकाबला कर रही, जिसके लिए पार्टी ने 14 उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया है। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने दिसंबर में कानूनसाज असेंबली और कौंसिल का इजलास तलब करने का फैसला किया है। असेंबली का सरमाई इजलास तकरीबन 1 हफ्ते तक जारी रहेगा। इतलात के मुताबिक असेंबली के सरमाई इजलास के दौरान रियासत के माली मौक़िफ़, मरकजी हुकूमत का अदम ताउन, तरक्की में मरकजी हुकूमत की जानिब से हायल रुकावटें, इन रुकावटों से रियासत की आमदनी में 40,000 करोड़ रुपए की कमी पर गौर व ख़ौज़ किया जाएगा। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव के मुताबिक मरकजी हुकूमत तेलंगाना की तरक्की को हजम नहीं कर पा रही और हर तरक्याती काम में रुकावट बन रही। इस सूरत हाल से रियासत के अवाम को मुकम्मल तौर पर वाकिफ कराने के लिए दिसंबर के महीने में 1 हफ्ता तवील असेंबली इजलास मुनक्किद किया जाएगा। केसीआर ने रियासती वजीर फाइनेंस हरीश राव और रियासती वजीर उमूर मुखन्ना वी प्रशांत रेड्डी को असेंबली सेशन के नुकाइस से पाक इनेकाद के लिए जरूरी इक़दाम करने की हिदायत दी। बाबा अकबर खान जी जीवन की बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान मात्र 72 घंटों में करते हैं, वो भी फोन पर। जैसे वशीकरण, मनचाहा प्यार, शादी न होना, तलाक, गृह क्लेश, प्रेम विवाह, मुतकरनी, सोतन दुश्मन से छुटकारा, काला जादू, गड़ाधन आदि तांत्रिक विद्या और रिद्धि सिद्धियों के मालिक काले इल्मों के बेताज बादशाह जो सभी समस्याओं का समाधान करते हैं। अगर आप भी किसी समस्या से परेशान हैं तो आज ही संपर्क करें बाबा अकबर खान जी से। सदर बीजेपी तेलंगाना बंडी संजय ने हुकूमत प्रोपोडो वेस्ट लैंड अराजी मसले पर महकमे जंगलात के अहदेदारों और कबाइलियों के दरमियान इख्तलाफात पैदा करने का इल्जाम आयद किया और महकमे जंगलात के अहदेदार की मौत के लिए हुकूमत को जिम्मेदार करार दिया। उन्होंने कहा कि चीफ मिनिस्टर केसीआर ने आम और ज़मीनी इंतखाबात में कामयाबी हासिल करने के लिए कबाइलियों से उन्हें पोडो अराजी फराहम करने का वादा किया था। बंडी संजय ने अपने बयान में बताया कि कबाइली इन वेस्ट अराजियत पर काश्त कर रहे हैं
ہیں KCR اب محکمہ جنگلات کے عہدیداروں کو ان اراضیت پر کی جا رہی کاشت کو تلف کرنے کی ہدایت دے رہے۔ کے چندرشیکھر راؤ اس مسئلے کے لیے مرکزی حکومت کو مرید الزام ٹھہرا رہے۔ انہوں نے ریاستی وزیر ملا ریڈی کے گھر اور کالجوں پر انکم ٹیکس کے دعووں پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر کوئی شخص برسر اقتدار جماعت کے خلاف شکایت کرتا ہے تو IT ان کے خلاف کارروائی کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریاستی وزیر ملا ریڈی نے IT کے عہدیداروں کے ساتھ تعاون کرنے کے بجائے مرکزی حکومت پر تنقید کی تھی۔ برسر اقتدار جماعت کے قائدین کو اس کے بارے میں معلومات ہی نہیں ہے۔ انہوں نے MLAs پوچنگ کیس پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ انہیں عدالتوں پر پورا بھروسہ ہے، عدالتی احکام پر ان کی پارٹی من و ان عمل کرے گی۔ کووڈ-19 کیسز میں اضافے کی وجہ چین کے حکام نے خاطر خواہ اقدامات کیے ہیں تاکہ مرض سے نمٹنے کی راہ ہموار ہو سکے۔ ذرائع نے بتایا کہ کووڈ-19 کیسز میں روزانہ اضافہ ہوتا جا رہا، جس کے بعد چین نے لاک ڈاؤنز میں توسیع کر دی ہے، جس میں وہ شہر بھی شامل ہے جہاں پر فیکٹری کے کارکنوں کی تنخواہوں کی ادائیگی کے مسئلے پر پولیس کے ساتھ جھڑپ ہوئی۔ یہ واقعہ سامنے آیا ہے۔ زینا گوہو کے 8 اضلاع میں رہنے والے 6.6 ملین افراد کو بتایا گیا ہے کہ وہ 5 دنوں تک گھروں میں رہیں، ادویات یا غذا کی خریداری کے لیے ہی گھر سے باہر نکلے۔ حکومت نے مؤثر اقدامات کرتے ہوئے عوام کو ہدایت دی ہے کہ وہ ٹیسٹنگ کروائیں تاکہ وائرس کی روک تھام میں مدد مل سکے۔ 24 گھنٹے قبل کووڈ کے نئے کیسز میں اضافہ ہو کر 31,444 ہو گئے۔ یہ بات نیشنل ہیلتھ کمیشن نے بتائی اور کہا کہ چین کے وسط شہر ووہان میں 2019 کے اواخر میں پھوٹ پڑے کورونا وائرس کے پہلے کیس کے بعد یہ سب سے بڑی تعداد ہے جس میں روزانہ اضافہ ہوتا جا رہا۔ چین کے حکام نے اطلاع دی ہے کہ 6 مہینے میں کووڈ-19 کی اموات میں یہ پہلا ہے، جس کے بعد مہلوکین کی جملہ تعداد 5,232 ہو گئی۔ کیوں ہوتا ہے جوڑوں میں درد؟ کیوں رہتی ہے جوڑوں میں جکڑن؟ کیوں ہو جاتی ہے جوڑوں میں سوجن؟ کیوں بن جاتی ہے جوڑوں میں گاٹھ؟ کیوں تھم سی جاتی ہے زندگی؟ جوڑوں کی پرانی سے پرانی لاعلاج تکلیف جیسے گھٹنوں کا درد، پیٹھ اور کمر کا درد، کندھے، گردن اور پیروں میں درد کے لیے سنتھی پلس پلس ایک سنجیونی بوٹی کی طرح ہے، یا یوں کہے کہ ایک ستھائی علاج ثابت ہو چکا ہے۔ لاکھوں لوگ اسے اپنا چکے ہیں اور درد پر وجے پراپت کر چکے ہیں۔ جب ہم نیمت روپ سے سندھی پلس پلس سے مالش کرتے ہیں تو توچا اسے ترنت آبزرو کر کے جوڑوں کے سوکشمتم اوستھا میں پہنچا دیتی ہے، جس سے جوڑوں میں بلڈ کا سرکولیشن بڑھ جاتا ہے اور جوڑوں کے ماس پیشیوں میں مضبوطی آتی ہے، آنترک سوجن سماپت ہو جاتی ہے، جس سے درد میں آرام تو ملتا ہی ہے، ساتھ ہی ساتھ جوڑوں میں نئی شکتی بھی آتی ہے۔ ہمارے یہ پروڈکٹ نہ کہ کسی بازار میں ملتا ہے اور نہ ہی میڈیکل شاپ پہ، اس لیے اسے پانے کے لیے ابھی اسکرین کے نمبروں پہ کال کریں اور آرڈر کریں۔ حیدرآباد اور سکندرآباد کا مشہور بھروسے مند ادارہ ڈیلز ڈن پراپرٹی ڈیلنگ سروسز ماہر انجینئرز اور آرکیٹیکٹس کی ٹیم پر مشتمل گزشتہ کئی سالوں سے کنسٹرکشن اور ریئل اسٹیٹ فیلڈ میں نمایاں خدمات انجام دے رہا ہے۔ رہائشی اپارٹمنٹ، مکانات، کمرشل بلڈنگ، آفس، انٹیریئرز آپ کی ہر ضرورت کو کرے پورا۔ انجینئرنگ، ڈیزائننگ اور پلاننگ، معیاری مٹیریل آپ کے بجٹ میں۔ ڈیلز ڈن پراپرٹی ڈیلنگ سروسز، گھر بنوانا ہو یا خریدنا ہو یا پھر بیچنا، آپ کے بجٹ میں آپ کے پسندیدہ مقام پر ہم کرائیں گے دستیاب۔ مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کریے 9849363888 939-055-8802 8686781110 8919723020۔ ناظرین، مزید اپڈیٹس کے لیے KBN نیوز کو سبسکرائب کریں اور ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شکریہ۔